अमरीकी हमलों के जवाब में ईरान ने बहुत ही सख्त रद्द-ए-अमल दिया है और ताक ताक कर निशाने लगाए हैं मशरिक़ वस्ता की उन फ़ौजी अड्डों पे, उन बेसिस पे जहाँ पर अमरीका अपने कदम मजबूत करने की कोशिशें कर रहा है और अपने बचे कुचे सामान को, अपने बचे कुचे हैंगर्स को और पूरी बेस को बचाने की एक आखिरी कोशिश कर रहा है। और इस पे एक बहुत ही कारी वार ईरान ने किया है और बहुत ही मुख्तसर हमलों में मिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हुआ। और इसी के साथ साथ बताया गया कि बहुत से फ़ौजियों की हलाकत की भी इत्तलात हैं और ये दावा ईरान की जानिब से किया जा रहा है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। आज एक बहुत बड़ा हमला किया अमेरिका ने ईरान पर और कहा कि हमने इंतकामी तौर पे ये हमला किया है क्योंकि ईरान ने एक रोज़ पहले मुख्तलिफ़ जगहों पे हमले करके अमरीकी मफादात को, असासों को और उसकी बेसिस को निशाना बनाया था। इसीलिए अमरीका ने आज एक बड़े पैमाने पर हमला किया और उसकी कुछ बंदरगाहों को के करीब और उसके कुछ साहिली मकामात को निशाना बनाया। इसमें बंदर अब्बास, इसमें किश, इसमें क़िश्म आइलैंड और इसी के साथ साथ खुज़िस्तान का एक सूबा और बुशहर का एक इलाका, इन सब जगहों को निशाना बनाया गया और वहाँ पर बड़े पैमाने पर नुकसान पहुँचाने का दावा किया गया। ये दावा भी किया गया कि ईरानी पासदारान इनकलाब का एक हेड क्वार्टर भी तबाह किया गया है। इसी के साथ साथ अमेरिका ने एक मिसाइल अटैक के ज़रिए जब हमला किया क़िश्म आइलैंड पे, तो वहाँ पर एक ऐसे घर को भी निशाना बनाया जो रेजिडेंशियल घर था, रिहायशी घर था। वहाँ एक फैमिली रह रही थी और इस हमले के नतीजे में एक 2 साल का बच्चा अपने माँ बाप समेत शहीद हो गया और बाकी बच्चे ज़ख्मी हो गए, कुछ मलबे से निकाले गए और उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया और उनकी ज़िंदगी बचाने की कोशिशें अब भी जारी हैं। और इसीलिए ईरान ने बहुत सख्त स्टेटमेंट जारी किया और कहा कि हम कुछ देर के बाद अमेरिका की कुछ जगहों को निशाना बनाएंगे और हम इस हमले को खाली नहीं जाने देंगे। इसका बहुत ही मौसर और मुँह तोड़ जवाब दिया जाएगा। और इसके बाद ईरान ने इंतखाब किया सबसे पहले उर्दून की एयरबेस पे और वहाँ पर मुवाफ़िक़ सल्ती एयरबेस पे एक बहुत बड़ा अटैक किया गया। इसमें 2 किस्म के मिसाइल यूज़ किए गए, बैलिस्टिक मिसाइल, एक का नाम है हाज कासिम और इसी के साथ साथ खैबर शिकन मिसाइलों का भी इस्तेमाल किया गया और इनका कॉम्बिनेशन बनाया गया शाहिद 136 ड्रोन्स के साथ। और जब एक बहुत बड़े झुंड की सूरत में ये तमाम ड्रोन्स वहाँ पर हमलावर हुए तो हर तरफ तबाही फैल गई। जो डिफेंस सिस्टम थे अमेरिका के वो ओवरवेल्म हो गए। कुछ ने निशाना बनाने की कोशिश की और कुछ को कामयाबी से निशाना भी बना लिया, लेकिन ज़्यादातर पेनिट्रेट कर गए और उन्होंने बड़े पैमाने पर तबाही फैलाई। और इन्हीं ड्रोन्स के पीछे आ रहे थे हाज कासिम मिसाइल और खैबर शिकन बैलिस्टिक मिसाइल और उन्होंने एक के बाद एक वहाँ पर आने के बाद उसके पूरे बराज ने एक बहुत बड़े पैमाने पर तबाही मचाई और जो तबाही की तफसील बाद में सामने आई वो इंतहाई गैर मामूली नौइयत की है। अमेरिका के 6 F-35 तैयारे जो स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के हामिल तैयारे हैं, जदीद तरीन तैयारे हैं और तकरीबन $120 मिलियन का एक तैयारा है, एक वॉर मशीन है, उसको 6 की तादाद में तबाह कर दिया गया। 3 को मुकम्मल तबाह करने का बताया गया और बताया गया कि 3 को इतना ज़्यादा नुकसान पहुँचा है कि वो अब किसी काबिल नहीं रहे, इसलिए उनको 6 ही गिना जाना चाहिए। तो $120 मिलियन के हिसाब से इस तरह के 6 तैयारे मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिए गए। इसी के साथ साथ मुख्तलिफ ऐसे हैंगर्स को निशाना बनाया गया जहाँ पे तैयारों की मेंटेनेंस का काम होता है और वहाँ पर तैयारे मुमकिन तौर पर मौजूद थे और वहाँ पर तैयारों के साथ साथ जो मेंटेनेंस का स्टाफ है, जो टेक्नीशियंस हैं, जो इंजीनियर्स हैं, उनको भी निशाना बनाया गया और उनकी हलाकत की इत्तलात सामने आ रही हैं। ईरान की जानिब से ये दावा भी किया जा रहा है कि वहाँ पर फ़ौजी अफसरान की रिहाइश गाहों को भी निशाना बनाया गया और इन रिहाइश गाहों को निशाना बनाने से अमरीकी फ़ौजी अफसरान की भी अमवात हुई हैं। उर्दून की मुवाफ़िक़ सल्ती एयरबेस पर हमले के कुछ देर के बाद ईरान ने एक और बहुत बड़ा हमला किया और इस बार उसने इंतखाब किया कुवैत का और कुवैत में अमरीकी फ़ौजी अड्डों पर एक बारूद की बारिश की गई ईरान की जानिब से और वहाँ पर बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन्स अटैक किए गए और इस बार उन्होंने निशाना बनाया फ्यूल के डिपोज़ को, ईंधन के ज़खायर को और ख़ास तौर पर उस ईंधन के ज़खायर को जो दरअसल तैयारों में, लड़ाका तैयारों में इस्तेमाल होता है और उनके हेलीकॉप्टर्स में इस्तेमाल होता है। इसी तरह ड्रोन्स का एक बहुत बड़ा शेड था, एक बहुत बड़ा हैंगर था, उसको भी निशाना बनाकर तबाह किया गया। मुमकिन तौर पर उसमें ड्रोन्स मौजूद थे और चूँकि अली सालिम एयरबेस इस वक्त मशहूर है MQ-9 रीपर ड्रोन्स के हवाले से कि वहाँ पर ये बड़ी तादाद में मौजूद होते हैं, पार्क किए जाते हैं और वहीं से उड़ाए जाते हैं, इसलिए मुमकिन तौर पर ये 30 से $45 मिलियन का एक MQ-9 रीपर ड्रोन, इस तरह के ड्रोन हैंगर्स को अगर निशाना बनाया गया तो नहीं बताया गया कि कितनी बड़ी तादाद में MQ-9 रीपर ड्रोन्स तबाह हुए हैं। लेकिन पिछले कुछ अरसे के दौरान जब मुख्तलिफ़ जगहों पे हमले किए गए हैं, मुख्तलिफ़ एयर बेसिस पे ईरान ने हमले किए हैं, तो बहुत बड़ी तादाद में MQ-9 रीपर ड्रोन्स को निशाना बनाकर तबाह किया गया है। कम से कम 10 MQ-9 रीपर ड्रोन्स पिछले कुछ हमलों में तबाह कर दिए गए हैं और कामयाबी से तबाह किए गए हैं और वो हैंगर्स में थे और उनमें से 8 ऐसे बताए जाते हैं जो बिल्कुल ब्रांड न्यू थे और अभी इस्तेमाल ही नहीं हुए थे। अमेरिका की मुख्तलिफ़
ایئر بیسز ابھی ایران کے خلاف استعمال کی جا رہی ہیں اور وہاں سے حملے کیے جا رہے ہیں ایران پہ، اور مختلف جگہوں پہ حملے کیے جاتے ہیں۔ دو طرح سے حملے کیے جاتے ہیں، ایک تو بہت ہی جدید ترین ATA/CMS میزائلز ہیں امریکہ کے، جو بہت ہی دور تک وار کرتے ہیں اور بہت پریسیجن کے ساتھ نشانہ بناتے ہیں اپنے اہداف کو، ان کا استعمال کیا جا رہا ہے مختلف بیسز سے مشرق وسطیٰ کی، اور اسی کے ساتھ ساتھ فضائی حملے بھی مختلف اہداف پہ کیے جا رہے ہیں، اور پوری کوشش یہ ہے کہ کسی طرح ساحلی علاقوں میں ایرانی پاسداران انقلاب کا زور توڑا جائے، تاکہ آبنائے ہرمز پر جو ان کی گرفت مضبوط ہے اور آج بھی جو ایران کی اجازت کے بغیر وہاں سے تجارت نہیں ہو سکتی، اس کا زور کسی نہ کسی طرح توڑا جائے۔ لیکن اب تک کی جو فوجی کارروائیاں ہیں امریکہ کی، وہ کوئی غیر معمولی کامیابی حاصل کرنے میں یکسر ناکام نظر آتی ہیں، اور بہت ساری چیزوں کو، بہت سارے اہداف کو تباہ کرنے کے باوجود اب بھی امریکہ پر اعتماد طور پر یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس نے اس پہ ایک بہت بڑا وار کیا ہے ایران پہ، اور ایسا وار کیا ہے جس سے اس کی آبنائے ہرمز پہ گرفت اگر ختم نہیں بھی ہوئی ہے تو کمزور ضرور ہوئی ہے، ڈھیلی ضرور ہوئی ہے، لیکن ایسا نہیں ہوا اب تک۔ اور ایران ہر روز یہ بتاتا ہے، بہت سارے جہازوں کو یو ٹرن لینے پہ مجبور کر کے، بہت سارے جہازوں کو نشانہ بنا کے، کچھ پہ وارننگ شاٹس فائر کر کے، کہ آج بھی ایران کی آبنائے ہرمز پہ گرفت مضبوط ہے اور وہاں سے گزرا نہیں جا سکتا۔ آج بھی اگر خلیج فارس اور خلیج عمان سے گزرنا ہے کسی کو تجارت کی غرض سے، تو ان جہازوں کو ایران سے پرمیشن لینی پڑے گی۔ تو اب بہت سی ایئر بیسز سے چونکہ ایران پہ حملے ہو رہے ہیں، اس لیے ایران نے مختلف ایئر بیسز کو نشانے پہ رکھا ہوا ہے۔ موافق سلطی ایئر بیس امریکہ کی ایک انتہائی اہم ترین ایئر بیس ہے، جو جارڈن میں واقع ہے، اردن میں واقع ہے، اور بہت بڑی ہے، اور اس کا اندازہ آپ اس سے لگائیں کہ اس کے مختلف جو اینگل سے اس پہ حملے کیے جاتے ہیں ایران کی جانب سے، مختلف جو اس کے اہداف ہیں وہاں پہ رکھے ہوئے، ان کو مکمل طور پہ تباہ کیا جاتا ہے، اسلحے کے ڈپو سے لے کے مختلف ڈیفنس سسٹمز کو، رڈارز کو، اور بہت سے ایسے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے وہاں پر موجود۔ لیکن اب بھی وہاں پر بڑے پیمانے پر امریکی تنصیبات موجود ہیں، اور وہاں سے اب بھی بہت سے آپریشنز امریکہ کر رہا ہے، اور اسی لیے آج وہاں پر حملہ کر کے F-35 جیسے قیمتی مہنگے ترین امریکی طیارے کو، جدید ترین طیارے کو وہاں پر نشانہ بنایا گیا۔ F-35 طیارے امریکہ کے لیے اس لیے بھی بہت زیادہ اہم ہیں کیونکہ یہاں پر اس وار تھیٹر کے اندر امریکہ اپنے B-1B بمبار طیاروں کو لے کر آیا ہے، اور ان کے ساتھ جو کمبینیشن F-35 کا بن رہا ہے وہ بہت ہی لیتھل ہے، اور اس طرح کے جو حملے کرنا چاہ رہے ہیں وہ ایران پہ، اس میں اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ تو اس وقت تباہ ہو جانا کسی ایک بھی F-35 طیارے کا وہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، اور ایک بہت بڑی خبر ہے جو اس وار تھیٹر سے آ رہی ہے، اور اس کو 6 کی تعداد میں کسی ایک ہی جگہ پر حملہ کر کے تباہ کر دینا، یہ نہ صرف یہ بتا رہا ہے کہ اس کے قیمتی ترین طیارے تباہ ہو گئے، بلکہ اس کے ایئر ڈیفنسز یکسر ناکام ہیں۔ اور وہ جو بات آ رہی ہے کہ ایران کے حملے کیوں نہیں روکے جا رہے، تو اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ انٹرسیپٹرز بہت حد تک ختم ہو چکے ہیں، اور پک اینڈ چوز کر رہے ہیں امریکی حکام کہ کس آنے والے بیلسٹک میزائل کو ایران کے وہ پینیٹریٹ کرنے کی اجازت دی جائے، اور کس پہ نشانہ لگا کر اس کو تباہ کر کے اس کو روکا جا سکے۔ لیکن بہت سارے میزائلز کو اجازت دی جا رہی ہے کیونکہ انٹرسیپٹرز ہی نہیں ہیں امریکہ کے پاس، اور یہ سٹوری امریکی اخبار اس کو کور کر رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ اسی لیے بڑے پیمانے پر امریکی ایئر بیسز پہ پچھلے کچھ دنوں کے اندر تباہی دیکھی گئی ہے، اور اس تباہی کا جو ایک میگنیٹیوڈ ہے، اس کا اندازہ، اس کی وسعت کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ پچھلے کچھ دنوں کے دوران تقریباً 8 جولائی سے لے کر 22 جولائی تک جو بہت بڑے پیمانے پر ایران کی جانب سے مشرق وسطیٰ کی مختلف ایئر بیسز پہ حملے کیے گئے، اس میں جو امریکہ کو مجموعی طور پہ نقصان پہنچایا گیا ہے وہ تقریباً 21 ارب ڈالر کا ہے، اور یہ غیر معمولی نقصان اس لیے پہنچایا گیا ہے کہ بہت سارے رڈارز اور ایئر ڈیفنس سسٹم ایران کے حملوں کو، بیلسٹک میزائلز کو اور ارش ڈرون کو خاص طور پہ جو کمبینیشن بنا کے ایران بھیج رہا تھا، اس کو روکنے میں یکسر ناکام ہوئے، اور آسمان سے پھینکا ہوا تمام بارود زمین پر آ کر گرا، پینیٹریٹ کر گیا، اور ہر طرف اس نے تباہی مچا دی۔ تو آنے والے دنوں میں اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ امریکہ بھی حملے کرے گا ایران پر، اور وہ اس کا بدلہ لے گا، اور اس کے جواب میں ایران اینٹ کا جواب پتھر سے دے گا، دگنی شدت سے حملے کرے گا، اور مشرق وسطیٰ کی جس ایئر بیس سے امریکہ ایران پر حملے لانچ کرے گا وہاں پر بڑے پیمانے پر تباہی مچائی جائے گی۔ تو آنے والے دنوں پہ بہت زیادہ نظر رکھنی پڑے گی، اور یہ دیکھنا پڑے گا کہ امریکہ کی مووز کیا ہوتی ہیں اور اس کا جواب ایران کب، کہاں اور کیسے دیتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔